बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है। मैं शायगान फार्मास्यूटिकल में एज अ बिज़नेस यूनिट हेड काम कर रहा हूँ। आज जो है वो हम तमाम लोगों को शायगान हेल्थ टीवी में वेलकम करते हैं। शायगान हेल्थ टीवी जो है वो अक्रॉस पाकिस्तान तमाम लोगों के लिए एक पॉडकास्ट सीरीज़ लॉन्च कर रही है, जिसमें डिफरेंट प्रॉब्लम्स अक्रॉस पाकिस्तान जो हमारे डर्माटोलॉजिस्ट हैं उनके साथ हम बात करते हैं। हमारा जो मेजर टॉपिक होता है जिसमें स्किन सोल्यूशन विद डर्माटोलॉजिस्ट के नाम से ये पॉडकास्ट सीरीज़ है। और आज हम जो डिफरेंट इंटरव्यूज़ प्लान कर रहे हैं उनमें हमारे पास एक वेल नोन डर्माटोलॉजिस्ट जो कि रावलपिंडी से बिलोंग करते हैं, डॉक्टर मोहम्मद अली राव साहब। सर, मैं आपको वेलकम करता हूँ। डॉक्टर साहब जो हैं वो कंसल्टेंट डर्माटोलॉजिस्ट और एंड एस्थेटिक फिजिशियंस हैं और इस वक्त होली फैमिली हॉस्पिटल रावलपिंडी में जो है वो अपनी जॉब सर अंजाम दे रहे हैं। सर, आज जो हम अपनी पब्लिक के लिए जिस टॉपिक के ऊपर बात कर रहे होंगे वो बेसिकली मिलाजमा होगा, जिसको कॉमन लैंग्वेज में छाइयाँ या धब्बे भी कहा जाता है। तो डॉक्टर साहब थोड़ा सा बताइएगा कि ये मिलाजमा क्या है और बेसिकली ये होता क्या है, सादा सी ज़बान में बताइए ताकि लोगों को इसके बारे में अवेयरनेस हो सके। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिलाजमा बेसिकली उर्दू में तो हम इनको छाइयाँ कहते हैं, जो वैसे ही हर कोई जानता है कि छाइयाँ बेसिकली ये जो होता है ना, ये पिगमेंटेशन होती है। जो हमारी स्किन का कलर होता है वो ज़्यादा पिगमेंट आ जाता है, जिसकी वजह से जहाँ पे स्पेशली फोटो एक्सपोज्ड एरिया या जहाँ पे धूप ज़्यादा पड़ती है चेहरे के, उन हिस्सों पे ये पिगमेंट आना शुरू हो जाता है। और इस पिगमेंट के आने का मकसद क्या होता है? हम एशियंस की जो स्किन है ना, हम जितने भी एशियंस कंट्रीज़ हैं वो स्किन 4 और टाइप 4 और 5 होती है। तो उसके अंदर प्रॉब्लम ये होता है जैसे ही सनलाइट लगती है तो पिगमेंट आ जाता है। काउंटरएक्ट करने के लिए जो यूवी रेडिएशन होती है, जो सूरज की धूप की जो शुआएं होती हैं, उसको कंपनसेट करने के लिए पिगमेंट आना शुरू हो जाता है। और जिसकी वजह से हम लोगों को जहाँ पे सन का एक्सपोजर ज़्यादा होता है तो उसकी वजह से वहाँ उस एरिए पे आ जाता है। एक बिग फैक्टर ये है। दूसरा बिग फैक्टर ये होता है कि जिस तरह हार्मोनल चेंजेस होती हैं उम्र के साथ साथ, तो एक रिस्क फैक्टर ये होता है कि हार्मोनल चेंजेस की वजह से जो ये पिगमेंट आना शुरू हो जाता है। फीमेल्स में अमूमन साइक्लिक चेंजेस आती हैं हर मंथ, और उसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान, तो उसकी वजह से ये पिगमेंट आना शुरू हो जाता है। तो ये मेन फैक्टर है। और दूसरा, जो हिली एरिया में रहते हैं उनके 2-3 फैक्टर ये है कि ऑक्सीजन की कमी होती है, उसकी वजह से पिगमेंट आ जाता है। तीसरा जो है कि वहाँ पे सनलाइट बहुत देर तक रहती है, जिसकी वजह से, और वहाँ पे जो सनलाइट की जो शुआएँ हैं वो अमूमन काफ़ी देर तक रहती है सूरज ग्रुप होने के बाद तक, तो वो इस वजह से लोग उससे अवेयर नहीं होते, तो उसकी वजह से ज़्यादातर पिगमेंटेशन होती है। और जो चौथा और बिग फैक्टर है ना, वो ये है कि हम लोगों को फीमेल्स में अमूमन साइक्लिक चेंजेस होती हैं, जिसकी वजह से आयरन की कमी होती है। खून की कमी की वजह से ब्राउन स्पॉट्स बनते हैं और फिर वो उसके बाद ब्राउन स्पॉट्स से डार्क होना शुरू हो जाते हैं। सादा सी ज़बान में ये एक 4-6 रिस्क फैक्टर हैं जिसकी वजह से छाइयाँ अमूमन होती हैं। राइट डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छा रिस्क फैक्टर भी हमें बता दिए और ये भी बता दिया कि मिलाजमा क्या होता है। यानी आपने ये तो सारा कुछ बता दिया किस वजूहात की वजह से हो सकता है। थोड़ा सा ये भी बताइएगा कि इसके लिए फिर एहतियाती तदाबीरें क्या होनी चाहिए। एहतियाती तदाबीरें तो सबसे अहम तो जो है ना, धूप से आप अवॉइडेंस करें। सबसे अहम तो प्रिवेंशन है। आप सनलाइट जो स्पेशली हमारे एरिया में जो हिली एरियाज़ हैं और जो हम लोग मैदानी एरिया में, जहाँ पे भी हम जो एशिया पाकिस्तानी जो कम्युनिटी है, मैं तो उनको यही एडवाइस करता हूँ कि आप लोग सन जो यूवी इंडेक्स होता है वो 10 बजे से लेकर शाम 4 बजे तक या 3 बजे तक जो है बहुत ज़्यादा होता है। तो उस टाइम पीरियड में आप अपनी जो वर्कआउट है वो इंडोर ही कीजिए और अपनी एक्टिविटी को थोड़ा सा आउटडोर से महफूज रखें। और दूसरा ये है कि अगर किसी को प्रॉब्लम है, कंस्ट्रेन है, जॉब पे जाना है, कोई शॉपिंग करनी है, ट्रैवल करना है, तो उसके लिए फिर सबसे बेस्ट होता है कि आप सन प्रोटेक्शन कोई ना कोई क्रीम अप्लाई करें जिस जाने से आधा घंटा पहले, और उसके बाद फिर आप सन में निकलें। और उसके अलावा ये कि अपने आप को कवर भी करें। स्पेशली वो लोग जिनको लाइट ब्राउन पिगमेंटेशन है, उनके लिए बहुत ज़रूरी है कि वो इन मेजर्स को स्ट्रिक्टली करें, ताकि एक दफ़ा पिगमेंट आ जाता है तो फिर उसको ख़त्म करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ख़त्म तो हो जाता है लेकिन ये कि फिर बहुत मुश्किल हो जाता है और बहुत लेंदी भी होता है ये प्रोसीजर। इससे बेहतर है कि आप प्रिवेंशन की तरफ जाएँ ताकि प्रिवेंट कर लें अपने आप को, तो फिर ये आगे आपको प्रॉब्लम ना हो। राइट डॉक्टर साहब, जैसे कि आप बहुत अच्छा जानते हैं कि आजकल हमारी सोसाइटी में बहुत ज़्यादा विजुअल एड्स आ रहे होते हैं, सोशल मीडिया पे लोग बहुत ज़्यादा चीज़ें देखते हैं और ये छाइयाँ और दबे ये बहुत ज़्यादा कॉमन है। तो वो जो डिफरेंट ट्रीटमेंट्स आ रही होती हैं उसके बारे में आप अपने ऑडियंस को क्या गाइडेंस देना चाहेंगे?
دیکھیے بہت ساری ٹریٹمنٹس ہیں. سمپل تو یہی ہے کہ آپ جو کچھ لوگ جو ہے مطلب جو گھریلو ٹوٹکے ہوتے ہیں ان کو یوز کرتے ہیں. میں تو ان کو کہتا ہوں کہ یا اتھینٹک کوئی چیز نہیں ہوتی اس کے بغیر کچھ لوگ جو بھی چیز بتاتے ہیں, جو لوکل کریمز ہیں وہ لوگ یوز کرتے ہیں جس میں بہت زیادہ پلنٹی آف اسٹیرائڈس یوز کرتے ہیں, جس کی وجہ سے اسکن تھننگ, اور اس کے علاوہ پھر اسکن تھننگ کے ساتھ پھر اسکن کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ اسکن کے اندر کافی ساری چینجز آ جاتی ہیں, جس کی وجہ سے پھر جو ہے اسکن کو ریپیئر کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. اکثر لوگ ہمارے پاس او پی ڈی میں اسی طرح فال کرتے ہیں کہ بہت ساری لوکل فارمولا کریمز یوز کرتے ہیں جس کی وجہ سے یہ چیزیں ان کو پرومیننٹ ہوتی ہیں. جو ہم لوگ دیتے ہیں وہ ایک کلک مین فارمولا ہوتا ہے جس میں تھوڑا سا اسٹیرائڈ ہوتا ہے, تھوڑا سا ریٹینول ہوتا ہے اور بلیچنگ ایجنٹ ہوتا ہے ہائیڈروکیونون. بیسکلی اس کو کلک مین فارمولا کہتے ہیں. اس بیس پہ کافی ساری چیزیں چل رہی ہیں. انفارچونیٹلی لوگ جو جلدی رزلٹ کے لیے کچھ لوکل کمپنی یا جو بھی وہ اسٹیرائڈ کی تعداد کو زیادہ بڑھا دیتے ہیں, جس کی وجہ سے لوگوں کو آرام تو آ جاتا ہے ود ان فیو ڈیز, لیکن اس کے ساتھ بال آنا شروع ہو جاتے ہیں, لوگوں کی اسکن پتلی ہو جاتی ہے, اور اس کے علاوہ لوگوں کو خون کی نالیاں چہرے پہ آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ جو بھی چیز آپ پروڈکٹ یوز کریں وہ اتھینٹک ہو اور کسی کے کہنے پہ آپ یوز نہ کریں, اس سے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے. رائٹ ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی اندازہ ہے ملازمہ کی وجہ سے ہماری جو فیمیلز ہوتی ہیں وہ خاص طر بہت زیادہ وریڈ رہتی ہیں, اور اکثر یہ شکایت کر رہی ہوتی ہیں کہ ہم جا رہے ہوتے ہیں ڈاکٹر کے پاس, میڈیسن بھی یوز کرتے ہیں, لیکن وہ جو ہے وہ دوبارہ ملازمہ جو ہے وہ اسکن کے اوپر اپیئر ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے کیا گائیڈنس ہونی چاہیے؟ میں تو دیکھیں ایک ونس اگر آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں تو اپنی سب سے اہم جو چیزیں ہیں فیمیلز میں, اسپیشلی فیمیل پاپولیشن میں, ڈائٹ کا اپنا بہت خیال رکھنا ہے. جیسے آپ کا فیمیلز میں عموماً سائیکلک چینجز آتی ہیں ہر منتھ میں, تو جس کی وجہ سے آئرن کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے. ہماری پاپولیشن میں زیادہ تر فیمیلز کو 10 کے قریب ایچ بی رہتا ہے, اور ایچ بی 10 کے قریب رہنے کی وجہ سے نا بہت ساری یہ پگمنٹیشن, براؤن اسپاٹس بہت زیادہ ہو جاتے ہیں, اور ان کو لگتا ہے کہ شاید یہ پلازما ہے, اور اس کے لیے پھر وہ ویگرس ٹریٹمنٹ کرتے ہیں, تو اس کے ساتھ اسکن تھننگ ہو جاتی ہے, اسکن پتلی ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو میں تو یہی لوگوں کو کہتا ہوں کہ ایک دفعہ اگر آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد اپنی ڈائٹ کا خیال رکھیں, اپنا ایچ بی پراپر رکھیں, پانی کا استعمال زیادہ کریں, دھوپ سے کم ایکسپوجر دھوپ کے اندر ہونا چاہیے, کیونکہ اگر جتنا سن لائٹ آپ کی اسکن جو ہے ریپیئر ہو, پگمنٹ تو ختم ہو جاتا ہے لیکن ریپیئر ہونے میں اسکن کو تھوڑا ٹائم لگتا ہے. لوگ اس چیز سے اویئر نہیں ہوتے, وہ دیکھتے ہیں کہ ہماری پگمنٹیشن ختم ہو گئی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی چلیں آپ کوئی مسئلہ نہیں ہم ٹھیک ہو گئے. تو ہوتا یہ ہے کہ چند دن کے بعد پھر وہ بہت زیادہ باؤنس بیک کرتی ہے اور بہت ڈیپ چلی جاتی ہے. اور انفارچونیٹلی ہوتا یہ ہے کہ جیسے ہی لوگ اپنے نارمل روٹین میں آتے ہیں اور احتیاط نہیں کرتے تو وہ پگمنٹ جو سپرفیشل ہوتا ہے, اسکن کی 2 لیئر ہوتی ہیں, اوپر والی اور نیچے والی, تو وہ جو سیکنڈ ٹائم پہ جب ان کو ایکسپوجر ہوتا ہے تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ نچلی لیئر میں چلا جاتا ہے, ڈرمس میں, جس کو ہم ڈرمس کہتے ہیں. جب وہ پگمنٹ نچلی لیئر میں چلا جاتا ہے تو زیادہ تر جو ٹاپیکل ٹریٹمنٹ ہے نا وہ پھر اتنی افیکٹو نہیں رہتی, اور وہ پھر مختلف لوگوں کے پاس جاتے رہتے ہیں. تو جو لوکل ڈاکٹر یا کوئی اور, تو وہ ہوتا یہ کہ اسکن مزید تھن ہو جاتی ہے, اس کے ساتھ ان کو ریڈنس مستقل رہتی ہے, اور اس کے ساتھ انوائرمنٹل بہت زیادہ ان کی اسکن ویئر اینڈ ٹیئر ہو جاتی ہے, اور ارلی پری میچور فائن لائنس آ جاتی ہیں فیمیلز کو, اور بہت پرابلم ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو بہتر یہی ہے, جو پریونشن ہے وہ یہی ہے کہ ونس یو آر مطلب فری آف سمٹمس, جب آپ کی پگمنٹ ختم ہو گئی تو یو ہیو ٹو ٹیک کیئر آف یور اسکن. کیسے؟ وہ یہی ہے کہ آپ سن بلاک لگائیں اور ہیٹ سے بچیں. ڈائریکٹ ہیٹ کوئی کسی بھی قسم کی ہو, چاہے ہیٹر کی ہو, چاہے سورج کی ہو, چاہے گرم پانی ہو, اس سے آپ نے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے. جتنا آپ محفوظ رکھیں گے اسکن ریپیئر ہو جائے گی. 12 ہفتے لگتے ہیں روٹین رفلی, تو اس کے اندر جیسے ہی اسکن ریپیئر ہوتی ہے تو آپ پھر جو ہے اپنی روٹین کر سکتے ہیں, لیکن وہ بھی سن بلاک لگانا ضروری ہے, کیونکہ ہم وی آر ولنریبل, کیونکہ ہماری اسکن ٹائپ ایشنس کی اس طرح کی ہے کہ پھر ہمیں پگمنٹ آ جائے گا. تو ہم نے سن ایکسپوجر سے بچنا ہے, اور اس کے لیے آپ کو کوئی اچھا سن اسکرین فارمولا یوز کرنا چاہیے ہر کسی کو. بہت زیادہ شکریہ, آپ نے بہت اچھی انفارمیشن ہمیں ملازمہ چھائیوں کے لیے پرووائڈ کی. شیگان ہیلتھ ٹی وی جو ہے وہ آپ کے لیے بہت مشہور ہے کہ آپ نے اپنا ویلیوبل ٹائم ہمیں دیا. تھینک یو.